कोई भजन कर रहे अतरा सुंदर भजन चाल रो छे नामे थी गजर चाल रो तो स्वर्गेर माई कतरा मन आनंद ही आनंद वेरो भी है भगवान उन कतरा सुख देरो भी है करताने मेरे भाइयों साधु संत के मेरे मरावे परी कीर्ति रूपे उरावे सेवट कीर्ति सिलक छ यति मोटो काई छे वेरो प्रथम जगदम्बा माता ने प्रार्थना विनती करता नहीं भजन शुरुआत करा बोलो सेवालाल महाराज की बोल जगदम्बा देवी की तो ना है क्या मारू से बोला Thank you.
نعم يا أنت روح جوكو أنيك شا ها نام يك شا روح أنيك شا كتاني ياري تونا ألا غلق نامي تي باترا وينتي كده تارا شروع ديتاني هما آتي تي هما جي كاريا شا آجا كيشا نايك راتور ها وہ باپور نام لیتاني نام لیتاني بھجن بولا چا وہ نامي تي ایک بھجن شروعات کرا چا شروعات परिवार जुरा हर दकारो ला कनाया इसाओ तो शांति मोड़ रही है स्वर्ग माई देख रही घंटा घोर रो भी घंटा घोर रो चा वाह आज आप तो जाग रहे चा तो वो भी जागरण वेरी चा वाह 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 कहता नहीं मेरे भाइयों परिवार रोवा हरदा कर Yeah.
راكول سنغرام نهيك وري سانتي كاره تسبب متاوسه ودينو كاتتي عيب هاي وندونا لكو هاتتي براوسه كاتاني عاد بابوندو شانتي كاتيني كفزنير معي ها مريم سبجيتا ها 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 आपण 10-20 मिनिटे मजा लेले आणि या बातेची भजनाला आपण समाप्त करा जय सेवालाल.